लेकिन डेढ़ सौ साल
आपकी दिलचस्पी का बायस होगी। डेरोस्ता खान ने न सिर्फ सुबह खैबर पख्तूनख्वा मुमलकत खुदादा है पाकिस्तान बल्कि बड़े सदीर पाक और हिंद का एक कदीम तरीन तारीख है। रामायण और महाभारत के लिखारी बातें ऋषि कपाली वाट ये हिमाली का पुल गिलोर और काफी कोट के आधार कदीम लिखाई का हाल ही में डेरोस्ता खान के शुमाल में 22 किलोमीटर के फासला पर रामायण घेरे के आसार कदीमा की दरियाफ्त जिसे माहिरीन आसार कदीमा ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की कदीम वादी सिंध तहजीब से भी कबल यानी 4000 कबल मसीह के शवायद करार दिया है और इन आसार कदीमा से एक भरपूर सकाफत की जो निशानियां बरामद हुई हैं दरअसल खान को कदीम तरीन सकाफत का वारिस और अमीन साबित करती है। बरसाली दिन दो बार में संस्कृत के बाद बोली जाने वाली जुबानों में हिंदको और सराइकी भी शामिल है जिसे करोड़ों लोग मुल्क के तूर वास में और बरून मुल्क भी बकसर बोलते हैं। जब हम जबानों की तारीख की औलाद पलटते हैं तो हमें जनूबी एशिया में निसाबी जुबान संस्कृत और अवामी जुबान प्राकृत के नाम से मौजूद नजर आती है और इन दोनों का ताल्लुक कदीम हिंदू आर्याई जुबान लंका या लंदी से जोड़ा जाता है। जहां तक हिंदू का ताल्लुक है ये प्राकृत से काफी हद तक मिलती जुलती है और बड़े जमीन के बेशतर इलाकों में मुख्तलिफ लहजों में बोली जाती है। कभी हुआ सुबह का मफ्तून था कि अजला अहमदाबाद हरिपुर मानसेरा कोहिस्तान वगैरह जिला सवाबी पिशावर शहर और इसके बदावाद नौशेरा घाट और जिला डेरोस्ता के अलावा पंजाब से अटल आजाद मकबूला कश्मीर यहां तक एक पहाड़ी सिलसिला को हिंदू कुश के साथ आबाद मशरकी अफगानिस्तान और शुमाली पाकिस्तान में भी बोली जाती है। पोटवारी इलाका और जवान भी इसी जुमले में आते हैं। अफगानिस्तान से आए हुए बहुत से पठान कबायल जो बड़े समीर के उस हिस्से में जहां हम आबाद हैं या हकूमत करते रहे या मुस्तकिल बुनियादों पर आबाद हो गए मैं इस सिलसिले में सदुलई कबायल का बिलखसूस जिक्र करूंगा जिनकी हकमियत का दायरा डेरोस्ता खान से मुजफ्फरगढ़ जो मुजफ्फर खान सदुलई के नाम पर है और तकरीबन आज के मुल्तान तक फैला हुआ जिसका दारुल खिलाफा मानगेरा जो भक्कर से आगे बाकी है और जिसका कला अब भी अजमत रस्ता का पता देता है और पुराना डर इस्माइल खान जो इस्माइल खान बलोच ने कायम किया था लेकिन उस्ताद जमाना 19वीं सदी के आगाज ही में दरियाबंद हो गया और शुमाल मशरक और नवाब शेर अहमद खान सदुदई ने दोबारा से अफगानिस्तान के शहर कंधार के नक्शे पर तामीर किया और इसकी तारीखी हैसियत को बरकरार रखते हुए इसका नाम तब्दील न किया और वही पुराना नाम डेरोस्ता कर दिया। इन सदुदईयों के अलावा अली जई काकड़ बाबड़ दुरानी खटक बंगश ओपल जई यूसुफ जई गजनवी और फुग्यानी वगैरह जिनका ऑरिजिन अफगानिस्तान और पश्तून कबायल पर मुश्तमिल थे बतौर फर्स्ट लैंग्वेज यही जुबान यानी हिंदको बोलते रहे। अब भी डेरा शहर में बोले जाने वाली जुबान हिंदको ही है और हिंदको ही कहलाती है। इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि ये कबायल पश्तो नहीं जानते या बोलते नहीं बल्कि पश्तो पर भी मुकम्मल जोर रखते हैं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा में तो सबसे ज्यादा बोली जाने वाली पहली बड़ी जुबान पश्तो की शक्ल में उभरी है। जुबान बड़ी या छोटी नहीं होती बल्कि इसके बोलने वालों की तादाद से माहिरीन लसानियात इसकी दर्जाबंदी करते हैं। इसमें शक नहीं कि लोगों की शनाख्त का जरिया उनकी जुबान ही हुआ करती है मगर कभी कभी इलाकाइयत भी इस पर गालिब आ जाती है। मसलन हजारा मंडल के हिंदुमान हजाराबाद या हजारी इस तरह पेशावर वाले पेशौरी जिन्हें हमारे पश्तून भाई सारैनी कहते हैं डेरा के बशिंदे डेरावाद और पटवारी कश्मीरी वगैरह कहलाते हैं। इनकी बोलियों में सिर्फ लहजों का फर्क सकाफत में बहुत हद तक मुमासत पाई जाती है और चूंकि मुसलमान ज्यादातर हिंदुओं के जेर असर रहे हैं तो बहुत सी हिंदुमाना रसूमात भी हमारी सकाफत में दर आई है जिस तरह दूल्हे पर रंग फेंकना जो शायद दिवाली की तकदीर है बारह मुख्तलिफ सकाफती रंग और जुबान मेरी बहन बुशरा फरत ने भी आपको पेश किए
تسلیم رکھتے ہیں بلکہ یہ زبان اور ثقافت کی وسعت کی نشاندہی کرتے ہیں۔ لہجوں کی بات ہو رہی تھی تو اکثر احباب سرائکی کو بھی سندھی اور پنجابی زبانوں کا لہجہ قرار دیتے ہیں، حالانکہ سرائکی کو زبان ماننے والے اور بولنے والے بڑے صغیر کے اس حصے میں جسے مملکت خدا داد پاکستان کا نام دیا گیا ہے بکثرت رہائش پذیر ہیں اور وہ اپنی زبان کو علیحدہ زبان اور شناخت مانتے ہیں۔ ریاست پاور ہاؤس جو اب پاور کی طبیعت سے موصوم ہے اور شاید اب اپنی زبان کو ہتھیار بنا کر ایک نئے صوبے کی مانگ کر رہے ہیں، مکمل اور جنوبی پنجاب میں خصوص ملتان، مظفر گڑھ، دہیا، بکر، میاں والی، خیبر پختون خان کے دینسور خان کا کچھ حصہ اور دریا سندھ کے کنارے کنارے آباد صوبہ سندھ کے بہت سے اضلاع میں سرائکی زبان بکثرت بولی جاتی ہے۔ یہاں تک کہ سکر، دادو، سانگڑھ، نواب شاہ، میر پور خاص اور حیدرآباد میں بھی سرائکی بولنے والوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ سال 1986 میں جب انگریزوں نے برے صغیر میں نہری نظام کی بنیاد رکھی تو بستی پنجاب سے کافی نقل مکانی جنوبی پنجاب کے علاقوں میں دیکھنے میں آئی۔ تقسیم ہند سے قبل جنوبی پنجاب میں 15 سے 20% آبادی ہندوؤں اور سکھوں کی تھی جو پاکستان حملے کے بعد ہندوستان سے گئے اور ایک میسو نیٹورک عمل میں آئی جس کے نتیجے میں کئی نئے خاندان جنوبی پنجاب میں آباد ہوئے۔ سرائکی بصیرت کے اراضیات سرفیز، گندم اور کپاس کی پیداوار کا سرچشمہ اور پانی کی فراوانی کے باعث یہ علاقہ زیادہ اٹریکٹو رہا، یہاں تک کہ اس کا رتکا علاقہ بھی فرض اریگیشن اسکیم کے تحت ہزاروں ایکڑ پر مشتمل بنجر رقبے میں بھی بہت سے لوگوں کو الاٹ ہوئے تاکہ وہ یہاں کاشتکاری کرے۔ اس طرح ان علاقوں سے پیداوار کی شکل میں کثیر سرمایہ حکومت پنجاب کو آتا رہا، لیکن حکومتی عملداری کہ وسطی پنجاب کے لیے جن کی توسیع پسندانہ ذہنیت کی کار فرمائی نے ریاست بہاولپور کو بھی جو سرائکی کا سینٹر آف ایکسلنس تھا پنجاب میں ضم کر دیا، لیکن جنوبی پنجاب کے باشندوں کے حالات بہتر بنانے اور انہیں زندگی کی بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات نہ کیے، جہاں سے جنوبی پنجاب کے لوگوں میں احساس معلومی نے جنم دیا اور پنجاب کے خلاف نفرت کا بیج پڑ گیا۔ جب اقتصادی ترقی رک جاتی ہے تو لامحالہ اس کے منفی اثرات زندگی کے ہر شعبے بشمول ادب و ثقافت پر پڑتے ہیں، اس لیے میں نے یہ تبدیل مانی۔ ایسے میں مدام کی تکلیف کئی کئی پر نظر آ جاتی ہے مگر کم، اور ادب کی عمومی رفتار یقیناً متاثر ہوتی ہے۔ جذبات و احساسات کا اظہار چاہے ادب میں ہو یا ثقافت میں، زبان ہی اس کا مؤثر ذریعہ ہوتی ہے، اس لیے اپنے نظم شدہ آنکھوں کا فرق کرنے اور اپنی ایک زندگانہ حیثیت منوانے کے لیے پچھلے کئی سالوں سے جاری سرائکستان میں سرائکی صوبے کی تحریک میں بھی لسانی یعنی زبان کی طاقت پر شناخت قائم کرنے کی عملی کوشش پس منظر اور پیش منظر دونوں میں نمایاں نظر آتی ہے۔ سرائکی بولوں اور ان کی آبادی کا تناسب وسطی پنجاب سے کہیں زیادہ ہے، لیکن دور افتادہ ہونے کے باعث ارباب اقتدار اور اختیار کی توجہ سے معلوم رہنے کے باعث جنوبی پنجاب سے اپنی حاکمان پنجاب اپنی مقصد بڑھانے کو کرتے رہے، لیکن ان کی ترقی کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ زرعی علاقہ ہونے کے باوجود زرعی یونیورسٹی جنوبی اضلاع میں نہ بنائی گئی، فنی تعلیم سے لوگوں کو محروم رکھا گیا۔ وسطی پنجاب کے 10 سے زائد میڈیکل کالجوں کے مقابلہ میں سرائکی آبادی میں صرف 2 میڈیکل کالج، اور تعلیم کے میدان میں 1999 میں کہیں جا کر اسلامک یونیورسٹی آف پالنپور اور 2006 میں باب الدین زکریا یونیورسٹی ملتان کا قیام عمل میں آیا، جہاں سرائکی ڈپارٹمنٹ باقاعدہ طور پر اسٹیبلش ہوا اور 1-2 ٹی وی چینلس کے ذریعے سرائکی زبان کی ترمیم و ترقی کے اقدامات دیکھنے میں آئے۔ یہی سلوک صوبہ خیبر پختون خان کی سابقہ حکومتوں نے ضلع ڈیرا خان کے ساتھ بھی روایا تھا اور انہیں سرائکی زبان بولنے کی پاداش میں غیر ترقی یافتہ رکھا گیا۔ حالانکہ ضلع ڈیرا خان کے دامان کا علاقہ لاکھوں ایکڑ لیول لینڈ پر مشتمل ہے جو پانی نہ ہونے کے باعث ویران پڑا ہے، یہاں تک کہ بعض جگہوں پر پینے کا پانی بھی ناپید ہوتا ہے۔ ایسے میں ادب و ثقافت پر جمود کا کاری ہونا فطری عمل ہے۔ ستم پر بارائے ستم، پچھلے 20 سالوں سے ہم دہشت گردی کی جنگ میں سر اول کا کردار نبھا رہے ہیں۔ جنوبی بلوچستان کے ملحد واقع ہونے سے اور خصوصاً متاثرہ خاندانوں کی نقل مکانی کے باعث ڈیرا کافی دباؤ کا شکار رہا ہے، یہ بھی ادب و ثقافت کے ارتقاء میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ حکومت خیبر پختونخوا نے جس طرح سوات اور صوبے کے دیگر متاثرہ علاقوں میں سے کافی سرگرمیوں کی حوصلہ افزائی کر کے انہیں خوشحالی کی طرف لانے میں بھرپور کردار ادا کیا ہے،
ने अपनी भरपूर सलाहियतों और लोक व्यवस्था के बलबूते पर सूबा शबर पख्तूनख्वा ने नुमाया हैसियत हासिल कर सकता है। हम शुक्रगुजार हैं मौजूदा हुकूमत शबर पख्तूनख्वा के जिन्होंने चश्मा लिफ्ट कैनाल और गुमल दाम स्कीम को अपनी तरजीहात में शामिल कर लिया है। इससे जिला डायरेक्टर खान ने एक सख्त इनकलाब आया, इक्तसादी और माशरती तरक्की के साथ अदब और सकाफत की रफ्तार में तेजी आई और इस तरह लोग सराइकिस्तान की तरफ देखने की बजाय अपने सूबे खैबर पख्तूनख्वा की तमीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करने में मुसर्रत महसूस करेंगे। अल्लाह करे ऐसा ही हो। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने अर्ज कर रखा है कि इस खत्ते की सकाफत और अदब में बढ़ावा लाने के लिए जुमला इकदाम करेगी और अगर हुकूमत अपने आप में मुखलस हो तो कोई वजह नहीं कि दरअसल खान हिंदको और सराइकी दोनों में अदब और सकाफत की अपनी तारीखी अहमियत जिसे वो खो चुका है अपनी अजमत रफ्तार को दोबारा हासिल कर ले। और जुनूबी बलूचिस्तान से इलाक के बायस वार एंड में हमने मईशत और माशरत का जो नुकसान बर्दाश्त किया है उसकी तलाफी हो सके। जिला डॉक्टर खान एक मतलब फैस करता है और यहाँ बैनवामी शुरुआत याफ्ता शायर वही पैदा हुए हैं। यहाँ सिर्फ एक यूनिवर्सिटी कायम है लेकिन यहाँ पर सकाफत की तरक्की के रोशन इम्कान हैं जिनसे पूरा पूरा फायदा।